रहमानुर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आई होप यू वेरी वेल। दोस्तों, हजरत मौला अली जिनको इस्लामिक दुनिया में शेर खुदा का लक़ब मिला है, अली की शहादत क्यों हुई और लोग आपके दुश्मन क्यों बन गए थे। अरब की सरजमीन जो जानी जाती है और आपके बेशकीमती इतिहास के लिए आज भी उस सरजमीन में उस विरासत की खुशबू मौजूद है। ये बात भी किसी से नहीं छुपी है कि इस सरजमीन पर एक से एक बढ़कर योद्धा और बहादुर पैदा होते रहे हैं, जिनकी हस्ती आज भी इस दुनिया से उनके जाने के बाद भी फ़ख्र से उनकी दास्तां सुनाई जाती है। लेकिन ये बात भी काबिल तारीफ़ और एहतराम की है कि वो सबसे ताकतवर और जंजू की बात होगी, सबसे ऊपर हजरत मौला अली के नाम की बात होगी। दुनिया मौला अली के कारनामे और बहादुरी से आज भी वाकिफ़ है कि दास्तां किसी से भी नहीं छुपी है। चाहे यहूदियों के ताकतवर और बड़े पहलवान को हराना हो या खैबर के दरवाजे को अपनी उंगलियों से उखाड़ना हो, दरवाजे को 100 लोग मिलके भी हिला तक नहीं पाए। मौला अली ने उस दरवाजे को अपनी उंगलियों से ही उखाड़ दिया था। और ये सब तो मौला अली की ताकत का एक छोटा सा हिस्सा है। इसके अलावा जंग इब्न अरद में, जिसमें हज़ारों की तादाद में एक तरफ लोग थे और एक तरफ आप अकेले ही थे और आपने जंग को जीत लिया। के ऊपर काफिर और मुशरिकीन भी बहुत ही ज़्यादा फ़ख्र करते थे। उसने जंग खैबर में मुसलमान को ललकार कर कहा था, कोई इतना बहादुर है जो मेरा सामना कर सके, मुझसे जंग कर सके। अमर बिन अमार का इतना ज़्यादा खौफ था कि बार बार ललकारने के बाद भी कोई सामने नहीं आ रहा था और उसका सामने करने के लिए कोई भी तैयार नहीं था। दोस्तों, वो मौला अली ही थे जिन्होंने उसका मुकाबला किया और यहाँ तक कि उसको एक बार में ही ढेर कर दिया था, ख़त्म कर दिया था। करते हैं स्टार्ट इस वीडियो को और जानते हैं मौला अली के बहादुर, ताकतवर और आपकी शहादत किस तरह से हुई थी। आप अच्छे को जंग में हरा दिया करते थे, यहाँ तक कि दुश्मन आपके सामने टिक नहीं पाते थे। आपको किस तरह से शहीद किया गया था। मौला अली ने अपनी ज़िंदगी में हर जंग को लड़ा, जिसमें से कुछ जंग बदर, जंग खंदक और जंग खैबर हैं। ये जंग कुछ मैन है। इसके अलावा भी आपने हर जंग को लड़ा है। अलावा भी आपने बहुत सी जंगों को लड़ा है और जिसमें मौला अली जंग में तबाही मचा दिया करते थे और मुसलमानों को एक तरफा जीत दिला दिया करते थे। और मौला अली को इस बात से बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता था कि फ़ौज के अंदर कितने आदमी मौजूद है या फिर कितनी बड़ी फ़ौज है, और दुश्मनों के ऊपर शेरों की तरह हमला करते थे, उनके ऊपर टूट पड़ते थे। तभी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने और उनके नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उनको शेर खुदा का लक़ब दिया है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं मौला अली जिस जंग में जाते थे उनकी जीत पक्की मानी जाती थी और उनका जंग में आना ही जीत की निशानी होती थी। और मुसलमान जंग में मौला अली का इंतज़ार किया करते थे। मुसलमान जब तक कन्फर्म ही नहीं होते थे, जब तक मौला अली नहीं आते थे कि जीत हमारी होगी या फिर नहीं, इस जंग में मौला अली पहुंच जाया करते थे, वो जीत पक्की हो जाती थी। तो आपने कभी सोचा उन्हीं योद्धा को किस तरह से शहीद किया गया। मौला अली ने अपनी शहादत पाने से पहले क्या कहा था कि रब्बे काबा की कसम आज मैं कामयाब हो गया। दोस्तों, मौला अली ही वो शख्सियत है जिनको मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बाद उन्हें अपना चौथा खलीफा माना। शियाओं ने उनको अपना पहला इमाम माना, जिनके बेटे ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने करबला में भूख प्यास से रहकर ये बता दिया कि असल में जिहाद क्या होता है और जिहाद किस तरह से किया जाता है। वो शख्सियत हैं जिन्हों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी शहजादी हजरत फातिमा तुल ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा की शादी की थी। मौला अली की विलादत 13 रजब यानी 13 मार्च 600 ईस्वी में इसी जगह पर हुई थी, जिस जगह पर तवाफ 1400 ईस्वी से दुनिया भर के मुसलमान करते आ रहे हैं। खाना काबा में मौला अली की विलादत का दौर एक खिलाफत 656 ईस्वी से 661 ईस्वी तक चला। में पहले से ही बेसहारा मजलूम लोगों को कुचल दिया जाता था, उनके ऊपर जुल्म किया जाता था और ना ही उनकी फरियाद को कहीं सुना जाता था, ना ही किसी अदालत में उनको इंसाफ मिल पाता था। मगर दोस्तों, हजरत अली की खिलाफत में इस सिस्टम को बिल्कुल बदल दिया गया था, क्योंकि उन्होंने मजलूम से मोहब्बत और बेसहारों के साथ हमदर्दी सलूक इख्तियार किया था। और इस बात की तारीफ मुसलमानों के साथ साथ मुनाफिक और कुफ़ार भी किया करते थे। और एक तरफ में आप मैदानी जंग में सबसे बहादुर थे, यहाँ तक कि दुश्मन भी आपके सामने कांपने लगते थे। वहीं दूसरी तरफ आप रहम दिल और इंसाफ पसंद भी थे, यहाँ तक कि वो लोग भी जो इस्लाम धर्म को नहीं मानते थे, इस्लाम धर्म में नहीं शामिल थे और उनका इस्लाम धर्म से कोई ताल्लुक़ नहीं था, उन लोगों ने भी मौला अली को बेमिसाल शख्सियत करार दिया है। अब बात करें कि मौला अली को कब शहीद किया गया था। रिवायत में उनकी बेटी हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मिलता है कि 18 रमजान 40 हिजरी की रात बेटी से कहा कि ए ज़ैनब, आज मैं तेरे घर पर रोज़ा इफ्तियार करूँगा
اور بیٹی کو جب یہ پتہ چلا کہ بابا جان آج میرے یہاں پر افطار کریں گے تو بیٹی بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے۔ میں اپنے بابا جان کے لیے ان کی پسند کی چیزیں بناؤں گی۔ اور حضرت زینب نے اپنے بابا جان کے لیے بہت اچھا کھانا بنایا۔ وہاں سے بہت ہی زیادہ خوش تھی کہ آج بابا میرے یہاں پر افطار کریں گے۔ پھر حضرت زینب سوچنے لگیں کہ بابا تو اتنے سارے کھانے کو پسند ہی نہیں کریں گے۔ اپنے بابا کے سامنے افطار میں روٹی، دودھ اور نمک رکھ دیا تھا۔ اگر نمک سے روٹی نہیں کھائی جائے گی تو بابا جان دودھ سے روٹی کھا لیں گے۔ اور جب حضرت مولا علی افطار کے لیے بیٹی کے گھر آئے تو آپ کے دسترخوان پر بہت اچھے کھانے نہیں تھے بلکہ دودھ، نمک اور روٹی تھی۔ مولا کائنات نے جب دسترخوان دیکھا تو بولے زینب یہ دودھ کو ہٹا دو۔ بیٹی بولی کیوں بابا جان؟ آپ بولے کہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت فاقے کاٹے اور میں دودھ پیوں گا؟ نہیں زینب، دودھ لے جاؤ یہاں سے، میں روٹی اور نمک سے افطار کر لوں گا۔ جب یہ بات حضرت علی کے منہ سے حضرت زینب نے سنی تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ دودھ کو وہاں سے ہٹا دیا گیا۔ روزہ کھول کر آپ نے بیٹی سے کہا اے بیٹی یہ میرا روزہ تیرے گھر پر آخری روزہ ہے، اس کے علاوہ میں کبھی تیرے گھر پر روزہ افطار نہیں کر پاؤں گا۔ حضرت زینب سمجھ گئی تھی کہ میرے بابا کیا بول رہے ہیں اور وہ رونے لگیں۔ اس رات مولا علی ساری رات بے چین رہے اور ساری رات اللہ کی عبادت کرتے رہے اور بار بار آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ صبح کے وقت اپنے گھر سے نماز پڑھانے کے لیے مولا علی مسجد کوفہ پہنچے۔ آپ نے وہاں پر دیکھا کہ ایک اس کا نام عبد الرحمن ابن مسلم ہے، وہ منہ کے بل مسجد میں سو رہا تھا۔ مولا نے اس کو نماز کے لیے اٹھایا اور فرمایا کہ فجر کے وقت اللہ کے گھر میں سونا اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے اور نماز کی تیاری کرو۔ پھر مولا علی نماز پڑھانے کے لیے مصلی پر کھڑے ہوئے۔ روایت میں ہے کہ جیسے ہی آپ نے نماز پڑھانا شروع کیا اور پہلی ہی رکعت میں جب آپ سجدے میں گئے وہ شخص عبد الرحمن ابن مسلم نمازیوں میں چھپا ہوا تھا اور زہر سے بجھی ہوئی تلوار اس نے اپنے پاس چھپا رکھی تھی اور اسی تلوار سے اس نے مولا علی کے سر پر وار کیا۔ سر پر وار کرتے ہی آپ کے منہ سے نکلا کہ کعبے کے رب کی قسم آج میں کامیاب ہو گیا۔ سب دیکھ کر مسجد میں کوہرام سا مچ گیا تھا، ساری مسجد آپ کے خون سے لال ہو گئی تھی۔ نمازی لوگ اپنے سر کو پیٹنے لگے تھے۔ تبھی آپ کے قاتل کو لوگوں نے پکڑ لیا تھا اور چاروں طرف سے اس کو گھیر اس قاتل کو پکڑ لیا گیا تو ڈرنے لگا اور وہ موت کے ڈر سے کانپنے لگا۔ تبھی مولا علی نے کہا کہ رک جاؤ، کوئی بھی میرے قاتل کو سزا نہیں دے گا، نہ اس کے ساتھ بس سلوکی کرے گا۔ شہید ہو جاؤں تو اس کے اوپر بھی صرف ایک ہی وار کرنا جیسے اس نے مجھ پر کیا تھا، اور اگر یہ بچ جائے تو اس کو جانے دینا، اس کو آزاد کر دینا، اور اگر یہ مر جائے تو اس کو غسل دے کر کفنا کر اس کو اچھے سے دفنا دینا۔ کس قدر رحم دل تھے مولا کائنات۔ آپ کے چاہنے والوں نے آپ کو زخمی دیکھا تو دودھ اور شہد کے پیالے لے کر آپ کے پاس آئے۔ کائنات نے کہا کہ یہ دودھ اور شہد میرے قاتل کو پلا دو، ہوا ہے سہما ہوا ہے، اس کو دودھ اور شہد کی ضرورت ہے۔ قربان جاؤ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور آپ کے اہل بیت جو اس دنیا میں ایسے جیے، ایسے رہے کہ اس دنیا میں کوئی انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ اور 19 رمضان کو یہ واقعہ پیش آیا تھا اور اس تلوار میں لگے ہوئے زہر کی وجہ سے 2 دن کے بعد 21 رمضان کو اور اسلام کے سب سے طاقتور یودھا مولا کائنات ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے چلے گئے تھے۔ کعبے میں ولادت اور مسجد میں شہادت مولا کائنات کے رتبے اور مرتبے کو بتانے کے لیے یہی کافی ہے۔ کہنے والوں نے بتایا ہے کہ مولا علی پر چھپ کر حملہ اس لیے بھی کیا گیا تھا کیونکہ خدا کے اس شیر کو میدان جنگ میں ہرانا کسی کے بھی بس کی بات نہیں تھی۔ جنگ میں دشمن آپ کو دیکھ کر کانپنے لگتے تھے۔ عبد الرحمن ابن ملزم کی مولا کائنات سے کوئی دشمنی نہیں تھی، لیکن دشمنوں نے چھپ کر ان سے یہ کام کرایا تھا۔ دشمن کیا جانے کہ شہادت تو بہادروں کی وراثت ہوتی ہے، جب شہادت مسجد میں ہو تو اس کا مرتبہ کیا ہوگا۔ صاح مرد شہر یزدہ قابل پروردگار، لا فتح علی لا سیف علی، اللہ ذوالفقار کائنات مولا کائنات کی شہادت کا یہ واقعہ ہے۔ ان کو سجدے کی حالت میں ہی مسجد میں شہید کر دیا گیا تھا۔ نہ میدان جنگ میں تو کسی کی اتنی ہمت، اتنی طاقت ہی نہیں تھی کہ ان کو ہرا سکے۔ مولا علی شیر خدا کے صدقے وسیلے میں ہم سب کی مغفرت فرمائے، آمین۔